अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। तो सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत वायरल हो रही है जो मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का इंटरव्यू है। वो इंटरव्यू हम आपको दिखाएंगे। जो जेल से आने के बाद उन्होंने इंटरव्यू दिया है वो पूरा इंटरव्यू भी हम आपको दिखाएंगे। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे, और वीडियो को लाइक करें और लास्ट तक ज़रूर देखें। आइए देखते हैं वो पूरा इंटरव्यू। आप बता रहे थे आपके क्या है ये न्यूज़ टुडे उर्दू, जी जी इसको हाँ। 15 लाख 20 लाख ये तो लोग हमने देख लेते अभी हैं। शुरू किया है इस तो बार। आपके पास मतलब बहुत पैसे हैं? नहीं नहीं है, हाँ। नॉर्मल है, उसके बावजूद आप 15-20 लाख लोगों तक पहुंचा रहे हैं बात। एक आदमी हो दो आदमी हो, मैं आपको बताऊं, जब हमने उस पाखंडी के खिलाफ ऐलान किया था वो एक मस्जिद में चंद नौजवान थे, 40-50 लोग होंगे, कोई बड़ी कॉन्फ्रेंस में हमने बयान नहीं किया था। वीडियो देखी थी। हाँ, तो अब वो जज्बा था, और उसके बाद हमने देखा महीना भर नहीं गुजरा होगा कि हिंदुस्तान के हर इलाके में नहीं, बल्कि अमेरिका हो कि अफ्रीका हो, कहाँ ऑस्ट्रेलिया हो, कहाँ कहाँ से पूरी दुनिया के चप्पे चप्पे से लोगों के मैसेजेस, सब लोग जो इंतशारी कैफियत है वो चाहे पॉलिटिकल हो, सियासी एतबार से हो, मजहबी एतबार से हो, रंग व नस्ल के एतबार से हो, तो कौन सा ऐसा मरकज़ी महवर है जहाँ जाकर के लोग मुत्तहिद हो सकते हैं, और उसके तरीके क्या हो सकते हैं कि लोग वहाँ जाकर मुत्तहिद हो जाएं? अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला हबीबिहिल मुस्तफ़ा, अम्मा बाद। मैं मशकूर व ममनून हूँ आपका कि आपने जो ज़हमत उठाई है और जो कुछ भी मेरे मुतालिक हुस्न ज़न रखा है, अल्लाह ताला मुझे उसके मुताबिक बनाए। पहली बात तो ये है कि इंतशार और इख्तिलाफ़ की जो बातें आप कर रहे हैं उम्मत में, ये बरसों से रहा है, और इस उम्मत को इन तमाम चीज़ों से जूझना पड़ा है। लेकिन पिछले ज़माने में ऐसा हुआ करता था कि इख्तिलाफ़ात होते थे लेकिन उसको ज़ातियात पर नहीं लाया जाता था। मसाइल में इख्तिलाफ़ होना और है, फ़ुरूइयात में इख्तिलाफ़ होना और है, लेकिन ज़ातियात में इख्तिलाफ़ होना ये मज़मूम है। आज मेन बात यही है कि मशरिक़ व मग़रिब, शुमाल व जनूब में जितने भी मुसलमान बसते हैं, हमारी ख़ासियत सिर्फ़ एक ही है कि मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ, दुनिया के जितने भी मज़ाहिब हैं, जो भी धर्म हैं, इनके बानी और फाउंडर का पता ही नहीं चलता। यानी इख्तिलाफ़ है उनके इसमें, वो समझ में नहीं आता उनको कि हमारा धर्म या हमारा दीन फ़लाँ शख्सियत से जोड़ें कि फ़लाँ से जोड़ें। उनके यहाँ अलग अलग मामलात है। सिर्फ़ ये इस्लाम की खुसूसियत है कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर सब जाकर जमा होंगे। जी, इसलिए कि हमारे उम्मत में जितने भी फ़िरक़े हों, हुज़ूर पाक की ज़ात पर जाकर सबको जमा होना ही है, सिवाय कादियानियों के कि वो तो ख़त्म नबूवत के मुनकिर हैं। लेकिन उसके अलावा बहुत सारे भटके, गुमराह हुए, और भी बहुत सारे मामलात हुए, लेकिन सब अपने आप को बताते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक। तो कहना ये चाहता हूँ मैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक, अहले सुन्नत व जमात के लिए मैं मैसेज दे रहा हूँ, मैं उसी इत्तेहाद का कायल भी हूँ कि अहले सुन्नत व जमात अगर टुकड़ों में मुंतशिर हैं, मुख्तलिफ हैं, तो उनके लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम नामी काफ़ी है, उस नाम पर सब जमा हो जाएं। देखें आज दुनिया जगा रही है उसी नाम पे, आपको उसी नाम पे जगा रही है। आज देखें हमारे यहाँ पर जो भी मामलात हो रहे हैं मुल्क में, आपके पीरों को गाली नहीं दी जा रही है, आपकी मस्जिदों को, आपकी खानकाहों को गालियाँ नहीं दी जा रही हैं, सीधे ज़ाते रसूल को गालियाँ दी जा रही हैं। तो ये भी एक तरीके का आपको समझने का मौका है कि अब जो है तमाम चीज़ें अगर हमारे दरमियान कुछ भी है छोड़ें, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो हमारा रिश्ता, हमारी डोर बंधी हुई है, उसी पर आ जाएं। इख्तिलाफ़ात ख़त्म करने का और अपने दिल को वसी करने का ये सबसे बेहतरीन तरीक़ा है। उस गुंबद ख़ज़रा की छाँव में सब अपने आपस की तमाम चीज़ें भूल सकते हैं, इसलिए कि ये प्रैक्टिकली बात है। मदीना तैयबा में जब रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो हबशा के बिलाल रदी अल्लाह ताला अन्हु जो काले थे, हाँ, और दूसरे हज़रत फ़ारस से हज़रत सलमान, रोम से हज़रत सुहैब, और कहाँ कहाँ से सब आए, जमा हुए, और वो सब सगे भाइयों से ज़्यादा अजीज़ हुए। बेशक बेशक। तो वो कौन सा दामन था और कौन सी छाँव थी जिसमें आकर के वो
برسوں پرانی اپنی جہالت یا اپنے دشمنیوں کو ختم کیے، وہ صرف دامن رسول ہے، وہ آج بھی ہے اور کل قیامت تک رہے گا۔ ہمارے لیے سب سے بہترین وہی ہے کہ عشق رسول میں ڈوب جاؤ، باقی سب چیزیں آپ بھول جائیں گے۔ آپ نے ایک آدمی کو نام دیا پاکھنڈی، اور کون ہے آپ نے سمجھ گیا ہوگا۔ تو اس طرح کی حرکتیں عائد لوگ کرتے رہتے ہیں، اور ماشاءاللہ یہ مہم آپ نے جو چھیڑی ہے، کیونکہ جس اسٹیج سے آپ کا خطاب ہوتا ہے تو اس ٹاپک پر آپ لوگوں کو ضرور بیدار کرتے ہیں۔ یہ تو عوامی سطح پر بیداری ہوئی، اور کچھ اقدامات ہوتے ہیں انتظامی سطح پر، جیسے کہ پولیٹیکل لیڈران ہیں، ایڈمنسٹریشن ہیں، یا پھر جو قانونی راستے کی طرف جو راستہ ہموار کرے، وہ ساری چیزیں ہیں۔ اس طرف آپ کی اب تک کتنی پیش قدمیاں ہوئی ہیں؟ دیکھیے، بہت اچھی چیز آپ پوچھ رہے ہیں کہ صرف پروٹیسٹ کرنا یا عوامی بیداری لانا یہی سب کام نہیں ہے۔ لاء کے میدان میں قانونی اعتبار سے اس پر بھی ہماری کوششیں جاری ہیں۔ آپ کو پتہ ہوگا کافی پہلے ہی، سال بھر گزر چکے، میں سپریم کورٹ کے لائر سے ملا تھا، اور ہم نے ایک پرستاؤ ان کے سامنے رکھا بھی کہ ایک ایسا بل بنایا جائے جو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو بھی توہین کرے اس کی سزا مقرر کی جائے۔ آلریڈی جو ہے انڈیا میں کچھ قانون بنے ہوئے ہیں، 153 یا غالباً 295 یا ایسے اس آرٹیکلز ہیں جس میں کسی کو بھی اکسانا یا کسی کے خلاف بولنا دھارمک اعتبار سے، لیکن وہ آرٹیکلز اتنے ہلکے بنا دیے گئے ہیں کہ اس کے تحت کیس تو درج ہوتا ہے، لیکن آن دا اسپاٹ لوگ جو ہے نا بیل لے کے چلے جاتے ہیں، یا زیادہ سے زیادہ تھوڑے دن کے بعد جب معاملہ ٹھنڈا ہو جائے تو آسانی سے بیل ہوتی ہے۔ ہماری مانگ یہ تھی کہ کسی بھی دھرم کے مقدس، چاہے یہاں پر مسلمانوں کے نہیں، سارے لوگوں کے لیے، کہ ہمیں تو قرآن نے یہی کہا ہے وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ۔ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے قرآن پاک میں کہ جو دوسرے لوگ ہیں ان کو گالیاں مت دو، ورنہ وہ پلٹ کر کے تمہیں اللہ کو گالیاں دیں گے۔ ہمارے ہاں تو گالی کا مذہب ہے نہیں، ہاں، لیکن اب آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میرا لہجہ سخت ہوتا ہے یا کسی کو ٹارگٹ کر کے میں بولتا ہوں تو یہ اسی وقت جب وہ کتے بھونکتے ہیں تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دفاع کریں گے، ہم ڈیفینس کریں گے۔ ہم نے تمہارے ماں باپ پہ حملہ تو نہیں کیا اور نہ ہی تمہارے مقدسات پہ کیا، ہاں، وہ فیلڈ چنتے تو وہ ایک الگ فیلڈ تھی، ہم تو ڈیفینس کے لیول پر آج بات کر رہے ہیں۔ رہی بات یہ جو ہے، ہم نے یہی مطالبہ کیا ہے کہ اس قانون میں اتنی سختی ہو کہ سزا ہو، 10 سال کی سزا ہو جو بھی کرے، جو بھی ان مقدسات کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرے۔ تو اس سلسلے میں الحمدللہ پیش قدمی بھی ہوتی رہی، وکلا سے بات بھی ہوتی رہی، اور بھی کئی تنظیمیں اس میدان میں کام کر رہی ہیں، اللہ ان کو کامیابی عطا فرمائے۔ آخر میں، چونکہ آپ بہت مصروف ہیں، آخری سوال پوچھوں گا حضرت۔ اس وقت مسلمانوں کے پاس میرے خیال سے پیسے ہیں، بہت ساری خانقاہیں ہیں، بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں، لیکن ان کے پاس اپنی آواز کو دور تک پہنچانے کے لیے کوئی ایسا ذریعہ نہیں ہے، مثال کے طور پر میڈیا، اپنا کوئی پرنٹ ہاؤس یا ایسی کوئی چیزیں، تو اس طرف لوگ کیسے پیش قدمی کریں؟ کیا وجوہات ہیں کہ لوگ اس طرح پیش قدمی نہیں کرتے ہیں، اور کیا وہ چیزیں ہیں جس کے ذریعے جس کو اپنائیں گے ہم تو یہ تمام چیزیں ممکن ہو سکتی ہیں؟ جی، میں دیکھیے، یہ احساس کمتری والا سوال ہے۔ آپ نے پہلے تو یہ سوال کیا کہ مسلمانوں کے پاس پیسے ہیں جی، اور بہت ساری چیزیں ہیں، اور اس کو اپنا کے اپنا پیغام دوسروں تک نہیں پہنچا سکتے۔ ابھی آپ بتا رہے تھے، آپ کے کیا ہے یہ نیوز ٹوڈے اردو، اس کو 15 لاکھ 20 لاکھ لوگ ہم نے ابھی شروع کیا ہے، تو آپ کے پاس مطلب بہت پیسے ہیں؟ نہیں ہیں، نارمل ہیں، اس کے باوجود آپ 15-20 لاکھ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں بات، تو دوسرے لوگوں کے پاس بھی یہ آپشن ہے نا۔ اور رہی بات، آپ کو کبھی یہ سوچنا ہی نہیں ہے کہ ہمارے چاہنے سے کیا ہوگا، ہاں، ایک آدمی ہو 2 آدمی ہو۔ میں آپ کو بتاؤں، جب ہم نے اس پاکھنڈی کے خلاف اعلان کیا تھا، وہ ایک مسجد میں چند نوجوان تھے، 40-50 لوگ ہوں گے، کوئی بڑی کانفرنس میں ہم نے بیان نہیں کیا تھا، ہاں، تو اب وہ جذبہ تھا، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا مہینہ بھر نہیں گزرا ہوگا کہ ہندوستان کے ہر علاقے میں نہیں، بلکہ امریکہ ہو کہ افریقہ ہو، کہاں آسٹریلیا ہو، کہاں سے پوری دنیا کے چپے چپے سے لوگوں کے میسیجز، سب لوگوں نے اس کو سنا۔ اس دن مجھے یہ احساس ہوا کہ پکارنا آپ کی ذمہ داری ہے، پہنچانا میرے مولا کی شان ہے۔ آپ اپنے صدق دل سے
सच्चे जज्बे से आप आवाज़ उठाइए, पहुंचेगी चीज़। और आज ज़राया बहुत हैं, अब प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की बात कर रहे हैं आप, वो लेकर के भी क्या करेंगे आप? आपके लिए कुशादा फील्ड मौजूद है आज, सोशल मीडिया। सोशल मीडिया उससे बड़ा प्लेटफॉर्म रखती है जो प्रिंट मीडिया। अब तो लोग पेपर कौन पढ़ता है, शायद पुराने लोग पढ़ते होंगे, अब अखबार पढ़ना भी बंद हो गया। और न्यूज़ चैनल, टीवी मीडिया जो है वो कौन देखते हैं, वो भी ज़्यादा कम हो गया। सारे लोग आज सोशल मीडिया को देख रहे हैं, तो वो प्लेटफॉर्म तो आपके पास फ्री में है, इसके लिए पैसों की क्या ज़रूरत है। फ्री में मैदान मौजूद है, आप उसको इस्तेमाल करके अपनी बातें कौम तक पहुँचाएँ। प्लस तो और भी मामलात हैं आपके पास जहन साजी करने के। उलमा कराम जो है अपने पैगामात इसके ज़रिए से पहुँचाएँ, खालिस यही नीयत, फिर देखें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मदद भी होगी इंशाअल्लाह। तो दोस्तान मोहतरम, जैसा कि आपने ये इंटरव्यू देखा और देखकर समझ गए होंगे, मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।